लड़की को पूरी तरह इत्मीनान हो गया तो वो दरबारी उमरा की कितार की तरफ बढ़ी। थोड़ी देर के लिए हर अमीर को अपने दिल की धड़कनें रुकती हुई महसूस होने लगी। लड़की चंद कदम आगे बढ़कर सुल्तान के सिपा सालार नजमुद्दीन अय्यूब के सामने ठहर गई। पूरी दरबार पर सन्नाटा छा गया और नजमुद्दीन अय्यूब की हालत गैर होने लगी। उसे सकता हो गया था, सालार नजमुद्दीन अय्यूब के बेटे यूसुफ ने मेरे साथ ऐसी शर्मनाक हरकत की है कि जिसे बयान करने का मुझ में हौसला नहीं है। ये कहकर लड़की ने अपना मुंह छुपा लिया और सिसक सिसक कर रोने लगी। लड़की के इस इंकशाफ ने अहले दरबार पर सख्ता तारी कर दिया था और नजमुद्दीन अय्यूब को तो यूं महसूस हुआ जैसे अर्ज़ शाम शदीद ज़लज़ले की लपेट में है। शहर की तमाम इमारतें और घरें इस ज़लज़ले से महफूज हैं, लेकिन उसका अपना वजूद हज़ारों मन मिट्टी के नीचे दफन हो चुका है। यही हाल असदुद्दीन शेर को का था। उसकी आंखों के सामने चंद लम्हों के लिए गहरी तारीकी छा गई थी। दोनों भाई वहशत ज़दा अंदाज में इस हसीन और जमील लड़की की तरफ देख रहे थे जो यूसुफ सलाहुद्दीन की बेराह रवि का शिकार हो चुकी थी, जिस पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से सरे दरबार इंसाफ मांगने आई थी। नजमुद्दीन अय्यूब ने पहले सुल्तान की तरफ और फिर उमराए दरबार का जांबां सिपा सालार यूं महसूस हुआ कि हर आंख में उसके लिए लानत व मलामत का गहरा रंग झलक रहा है। अभी नजमुद्दीन अय्यूब जहनी व कल्बी अजियत में मुब्तला था कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की पुरजलाल आवाज़ दरबार में गूंजी, नजमुद्दीन तुमने सुन ली इस गमज़दा लड़की की फरियाद। नजमुद्दीन अय्यूब अपनी नशिस्त पर खड़ा हुआ, एक एक हर्फ सुन लिया सुल्तान आदल। शिद्दत गम से नजमुद्दीन अय्यूब की आवाज़ लरज़ रही थी। यूसुफ कहाँ है? सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लहजे से गैज़ व जलाल झलक रहा था। वो कल रात से शदीद बुखार में मुब्तला है, इसलिए दरबार में हाजिर न हो सका। अगरचे नजमुद्दीन अय्यूब एक जांबाज सिपा सालार था और मैदान जंग में हमेशा सरबकफ रहता था, लेकिन बेटे की इस मुमकिन जुर्म ने फौलाद के असाब रखने वाले इस सिपाही के जिस्म और जुबान में इर्ताश पैदा कर दिया था। तुम खुद ही इस तक हमारा ये पैगाम पहुँचाओ कि कल वो बहर सूरत दरबार में हाजिर हो। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के गैज़ व जलाल में मजीद इजाफा हो गया था। इस सिलसिले में कोई अज़र कबूल नहीं होगा, चाहे उसकी जान पर ही क्यों ना बनी हो। ये कहते हुए सुल्तान नूरुद्दीन जंगी उठ खड़े हुए और इसके साथ ही तमाम हाजिरीन दरबार में खड़े हो गए। वो गमज़दा लड़की जिसका नाम शारिया था तेज कदमों से सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के करीब पहुंची और गिरिया वजारी करने लगी। सुल्तान आदिल, मैं दरबार में अपनी रुदाद गम बयान नहीं कर सकूंगी। लड़की, हमें भी इस बात से शर्म आती है कि दख्तर कौम नामहरमों के सामने अपनी दास्तान अलम बयान करे। शारिया से खिताब करते हुए वक्त सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लहजे से उदासी झलकने लगी थी। हम तुम्हें खलवत फराम करेंगे कि तुम अपने दिल की बात कह सको और अदालत के तकाजे पूरे हो सकें। इसके साथ ही दरबार बर्खास्त हो गया। वो रात नजमुद्दीन अय्यूब के घराने पर बहुत भारी था। सतुलमुल खातून का रोते रोते बुरा हाल हो गया था। नजमुद्दीन अय्यूब और असदुद्दीन शेर को बुखार में मुब्तला यूसुफ पर बरस रहे थे। हमने अपनी इज्जत व आबरू और जा व हशमत की जिस इमारत को बरसों की अनथक मेहनत के बाद तामीर किया था, तूने इसे एक लम्हे में ढा दिया। बुखार की शिद्दत से यूसुफ सलाहुद्दीन का चेहरा तप रहा था, फिर भी उसने कुव्वत इरादी को बरोकार लाकर संभलने की कोशिश की और अदब के इस रवायती लहजे में बाप को मुखातब करते हुए कहा, बाबा मोहतरम, मैं बेकसूर हूँ। मैंने हर कदम पर इस बात का ख्याल रखा है कि मेरी किसी लग़्ज़िश से अब बाप दादा की इज्जत व तौक़ीर में कोई कमी ना आने पाए। फिर इस लड़की ने अपनी शर्म व हया को बलाए ताक रखकर तुझ पर यह इल्ज़ाम तराशी क्यों की? नजमुद्दीन अय्यूब के लहजे से शदीद गुस्सा झलक रहा था। मैं नहीं जानता कि इस औरत को मुझसे ये शिकायत क्यों पैदा हुई। सलाहुद्दीन ने निहायत मासूमाना लहजे में कहा, अगर तुझ पर यह जुर्म साबित हो गया तो फिर हमारे ओहदे व मनसब का क्या होगा? हमें भी जिल्लत व
ندامت کے ساتھ معزول کیا جا سکتا ہے۔ اسد الدین شیر کوہ کا لہجہ سخت غضبناک تھا، اگرچہ وہ اپنے اس بھتیجے سے بے پناہ محبت کرتا تھا، لیکن اس سنگین صورتحال میں وہ بھی ہراساں نظر آ رہا تھا۔ صلاح الدین نے اپنی فطرت کے مطابق انتہائی ضبط و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، غم محترم، ایک شخص کے گناہ کا بوجھ دوسرے کے کندھے پر ہرگز نہیں ہوگا۔ صلاح الدین نے قرآن کریم کی ایک آیت مقدسہ کا حوالہ پیش کیا، اگر میرا گناہ ہے تو اس کا بوجھ بھی میں خود ہی اٹھاؤں گا۔ نجم الدین اور اسد الدین شیر کوہ اذیت کشمکش میں مبتلا تھے۔ جب وہ صلاح الدین کی استقامت دیکھتے تو انہیں یقین سا ہونے لگتا کہ ان کا بیٹا بے گناہ ہے، مگر جب انہیں اس غمزدہ لڑکی کی گریہ وزاری اور بے قراری یاد آتی تو صلاح الدین گناہگار نظر آنے لگتا۔ بڑے سنگین و اذیتناک لمحات تھے جن سے شامی افواج کا سپہ سالار اور اس کے اہل خانہ بری طرح متاثر تھے۔ دوسری طرف سلطان نور الدین زنگی نے اپنے محل کے ایک مخصوص کمرے میں قاضی ابن ارسون اور اس لڑکی شاریہ کو طلب کر لیا تھا جو صلاح الدین کے خلاف مدعی تھی۔ لڑکی، اس وقت تم دربار شام میں نہیں، ایک ایسے خفیہ کمرے میں ہو جہاں میرے اور قاضی صاحب کے سوا کوئی تیسرا فرد موجود نہیں۔ سلطان نور الدین زنگی نے نہایت نرم لہجے میں شاریہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اب تم بے جھجک ہو کر اپنی رداد غم پوری تفصیل کے ساتھ بیان کر سکتی ہو۔ شاریہ نے انتہائی رقت آمیز لہجے میں کہنا شروع کیا، سلطان عادل، مجھے یوسف کی شہ سواری بہت پسند تھی۔ میں نے اسے کئی بار آپ کے ساتھ چوگان کھیلتے دیکھا، پھر رفتہ رفتہ میری پسندیدگی بڑھتی چلی گئی۔ یہ کہتے کہتے شاریہ کے چہرے پر شرم و حیا کا ہلکا سا رنگ ابھر آیا اور اس نے سر جھکا لیا۔ آخر میں ایک دن یوسف کی محبت میں گرفتار ہو گئی اور اس کے سامنے اپنی محبت کا اظہار بھی کر دیا۔ یوسف نے بھی بھرپور انداز میں میری محبت کی پذیرائی کی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ ایک لائق شہ سوار کی طرح قابل اعتبار نوجوان بھی ہوگا۔ یہ کہہ کر شاریہ نے سر اٹھایا اور سلطان نور الدین زنگی کی طرف ہاتھ کے اشارے سے کہا، اعتبار کی وجہ آپ تھے سلطان عادل۔ ہم والی شام نے چونک کر کہا، وہ کس طرح؟ اس بات کی وضاحت کرو لڑکی۔ اس لیے کہ آپ کا مصاحب خاص ہے۔ شاریہ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، مگر اس کے لہجے سے بہت زیادہ اعتماد جھلک رہا تھا۔ شاریہ نے ایک ایک لفظ پرزور دیتے ہوئے کہا، اور سلطان عادل، ایک بے اعتبار شخص کو آپ اپنا مصاحب خاص نہیں بنا سکتے۔ شاریہ کے لہجے میں اس قدر بے ساختگی تھی کہ سلطان نور الدین زنگی بھی اس بات متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ لڑکی، اس حسن زن کے لیے ہم تیرے شکر گزار ہیں۔ قاضی ابن ارسون بار بار اپنی کرسی پر پہلو بدل رہے تھے اور وہ اس واقعے کا انجام جاننے کے لیے مضطرب تھے، کیونکہ معاملہ ان کے شاگرد خاص یوسف صلاح الدین کا تھا، مگر یہ حوالہ بھی غیر معتبر ٹھہرا۔ یکایک شاریہ کے بہتے ہوئے آنسوؤں میں تیزی آ گئی تھی۔ یوسف نے مجھے دھوکہ دیا، کچھ دن شادی کرنے کے فریب میں مبتلا رکھا اور پھر ایک روز ٹکرا دیا۔ اپنے تمام وعدوں سے منحرف ہو گیا وہ۔ ہو سکتا ہے کہ تمہارے اور یوسف کے خیالات میں ہم آہنگی نہ ہو۔ ابن ارسون نے شاریہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اس صورت میں عورت و مرد کا الگ ہو جانا ہی مناسب ہے تاکہ شادی کے بعد ازدواجی زندگی ایک عذاب نہ بن جائے۔ شاریہ زارو قطار رونے لگی۔ مجھے یوسف کی بے وفائی کا گلہ نہیں، مگر اس نے میرے ساتھ جو ناروا سلوک کیا اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس نے میری شدید محبت اور سادگی سے یہاں تک کہ فائدہ اٹھایا کہ مجھے گناہ گار بنا ڈالا اور میرے چہرے پر کبھی نہ مٹنے والی سیاہی مل دی۔ سلطان نور الدین زنگی نے اس انکشاف پر کسی خاص رد عمل کا اظہار نہیں کیا، کیونکہ وہ پہلے ہی لڑکی کی رداد غم حاضرین دربار کے سامنے سن چکے تھے، مگر قاضی ابن ارسون کے لیے یہ بات ناقابل یقین تھی۔ اس لیے وہ جوش اضطراب میں اٹھ کھڑے ہو گئے اور شاریہ کو مخاطب کر کے کہنے لگے، یوسف ایسا نہیں کر سکتا، میں اسے خوب جانتا ہوں۔ وہ ایک صاحب کردار نوجوان ہے، انتہائی پاک باز اور سنجیدہ۔ میں اس سے کسی ایسے شرمناک فعل کی توقع نہیں رکھتا۔ قاضی ابن ارسون کا بیان سن کر سلطان
नूर उद्दीन जंगी ने मुदाखलत की। काजी साहब, आपका तर्ज गुफ्तगू आपके तकाज़ों की नफी कर रहा है। आप इस वक्त अपने जज्बात की गिरफ्त में हैं, इसलिए कि यूसुफ सलाहुद्दीन आपका शागिर्द है। सुल्तान आदिल, मैं अपने इस इज़्तिरारी अमली पर नादिम हूँ। बेशक मैं यूसुफ के मामले में बहुत ज़्यादा जज्बाती हो गया था। ये कहकर काजी इब्न अर्जुन दोबारा अपनी नशिस्त पर बैठ गए। फिर शारिया से मुखातब होकर बोले, लड़की, क्या तुम्हारे इस अलमनाक वाक़े से बाखबर हैं? बदकिस्मती से मेरे माँ बाप इस दुनिया में मौजूद नहीं हैं। शारिया ने इंतहाई रकत आमेज लहजे में कहा, मेरा कोई वली वारिस नहीं, बहुत दूर के एक अजीज़ के पास रहती हूँ। क्या तुम इस सिलसिले में कोई गवाह पेश कर सकती हो? काजी इब्न अर्जुन ने शारिया से सवाल किया, गरीबों का कौन गवाह होता है? शारिया ने रोते हुए कहा, बस अल्लाह ही मेरी मोहब्बत का गवाह है। इत्मीनान रखो लड़की, तुम्हारे साथ पूरा इंसाफ होगा। इस वाक़े की मुकम्मल तफसीलात सुनने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने इंतहाई पुरजल्लाल लहजे में कहा के फैसले में कोई रिश्ता और कोई मनसब खलल अंदाज नहीं हो सकता, चाहे मुहर्रम नूरुद्दीन का मसाहिब ख़ास हो या काजी इब्न अर्जुन का शागिर्द ख़ास हो। सुल्तान आदिल, मुझे अमान दी जाए। यकायक शारिया के चेहरे पर गहरे खौफ के साए लरसने लगे। मैं एक बेसहारा लड़की हूँ और वो बहुत ताकतवर लोग हैं, मुझे अपनी जान का खतरा है। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने इसी वक्त फरमान जारी कर दिया कि जब तक शारिया के मुकदमे का फैसला नहीं हो जाता, वो इस वक्त तक महल की कनीज़ों में शामिल रहेगी। जारी है। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह नेगबान।